अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं अपने दोस्तों के लिए बैंक प्रॉफिट चैनल के सेगमेंट में बैंक अल हबीब का मंथली सेवर अकाउंट के बेनिफिट फीचर्स के साथ साथ जुलाई 2023 के नए प्रॉफिट्स भी लेकर आया हूं। वीडियो में हम लाइव कैलकुलेटर के जरिए प्रॉफिट्स की कैलकुलेशन करेंगे, सालाना मुनाफा, माहाना मुनाफा, फाइलर नॉन फाइलर का प्रॉफिट्स की कैलकुलेशन करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं इस वक्त बैंक अल हबीब के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूँ। बैंक अल हबीब आपको मंथली सेवर अकाउंट के अंदर बहुत ही अच्छे और जबरदस्त बेनिफिट्स भी प्रोवाइड कर रहा है और फीचर्स भी प्रोवाइड कर रहा है। सबसे पहले नंबर पर हम बेनिफिट्स को जानते हैं। तो बेनिफिट्स में आपके पास है नो मिनिमम और मैक्सिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि आपके पास 10 लाख या 1 करोड़ हो तब भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप 1,000, 10,000, 20,000, 50 लाख से आप जितने भी चाहें आपके पास पैसे हैं तो आज ही आप इस अकाउंट को ओपन करवाकर इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करें और अपने माहाना बेसिस के ऊपर मुनाफा कमाएं। आपको फ्री अल हबीब मोबाइल बैंकिंग और नेट बैंकिंग फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप ये अकाउंट ओपन करवाते हैं तो आप 90% तक लोन भी हासिल कर सकते हैं इस बैंक से। फ्री ई स्टेटमेंट भी आपको प्रोवाइड की जाएगी। प्रेफरेंशियल रेट ऑफ प्रॉफिट आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। डेबिट कार्ड आपकी फैसिलिटी मौजूद होगी आपके पास। मंथली प्रॉफिट पे आउट यानी कि आप हर मंथ अपना प्रॉफिट रेट निकलवा सकते हैं एटीएम या फिर चेक बुक से। उसके बाद नो रिस्ट्रिक्शन ऑन विड्रॉवल्स एंड डिपॉजिट्स। उसके बाद चेक बुक आपको फैसिलिटी भी प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप जो डिफॉल्ट है आपको पे पार्क डेबिट कार्ड दे जाएगा, लेकिन अगर आप वीजा कार्ड या यूनियन पे चाहते हैं कार्ड तो आपके ऊपर स्टूल आप चाहिए दोगे बैंक की जानब से वो अप्लाई होंगे। ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखें, अगर आप इस अकाउंट को फिजिकली ओपन करवाना चाहते हैं खुद आप प्रिंट निकलवा सकते हैं। ये फॉर्म ये देखें, प्रिंट करवाएं फॉर्म। ठीक है। इसको उसके बाद फिल करने के बाद आप जमा करवा सकते हैं नजदीकी ब्रांच के अंदर। ठीक है। उसके बाद कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो इंडिविजुअल बंदा है, सिंगल बंदा, उसके पास क्या क्या चीजें होनी चाहिए। उसके बाद ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड होना चाहिए और उसकी कॉपी वेरीफाइड होनी चाहिए। जो जॉब वाले पर्सन है उनके पास सैलरी जो है स्लिप वो होना जरूरी है। ठीक है। उसके बाद बाकी जो हजरात हैं उनके पास जो है प्रूफ ऑफ इनकम होना जरूरी है। ठीक है। उसके बाद बाकी जो है उनके पास भी फॉर्म वगैरह के अगर आप ऊपर करवाना चाहते हैं माइनर के लिए तो वो भी अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। बाकी जो कंपनीज हैं जो आपकी पार्टनरशिप अकाउंट्स हैं या फिर आपने वो भी अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। यानी कि आप बिजनेस वाले भी हजरात हैं और कंपनीज वाले भी, कोई भी ये अकाउंट ओपन करवा सकता है। ठीक हो गया। उसके बाद जो नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी है वो भी ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। ये बात आपने याद रखनी है, उनके लिए ये डॉक्यूमेंट होना जरूरी है। ठीक है, उनके पास। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं हम प्रॉफिट की जानब। तो यहाँ पर देखें मंथली सेवर अकाउंट, तो आपको जो प्रॉफिट रेट मिलेंगे अभी पर एनवन के हिसाब से 20.60%। ये जुलाई के अंदर अभी चेंज हुए हैं। यहाँ पर आप नीचे देख भी सकते हैं जुलाई 1, 2023 को आपको ये प्रॉफिट मिलेंगे 20.60 पर एनवन के हिसाब से, लेकिन कैलकुलेशन हो के आपको मंथली बेसिस के ऊपर मिलेंगे। ठीक है। अभी हम चलते हैं प्रॉफिट रेट कैलकुलेटर की जानब, उसके ऊपर ए टू जी कैलकुलेशन करेंगे प्रॉफिट रेट के ऊपर। ठीक है। यहाँ पर देखें बैंक अल हबीब मंथली सेवर अकाउंट है आपके पास। तो यहाँ पर देखें आप फर्ज करें 1 लाख की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 1 लाख की इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको प्रॉफिट मिलेगा 20.60%। ठीक है। तो आपका सालाना मुनाफा बनेगा 20,600 रुपया। माहाना मुनाफा मिलेगा आपको 1,717 रुपए। ये आपका ओरिजिनल सालाना और माहाना मुनाफा है। एक बात आपने याद रखनी है, ये जो सेविंग अकाउंट है इसके ऊपर आपका फाइलर का 15% टैक्स कटेगा। वो टैक्स की इकलौती की रकम बनेगी आपकी 3,090 रुपए और नॉन फाइलर का जो होता है वो 30% टैक्स करता है। तो अभी यहाँ पर देखिए ये 3,090 आपका 20,600 में से कट जाएगा। बाकी जो फाइलर हजरात हैं उनका 1 साल का मुनाफा बनेगा 17,510 रुपए। इसी तरह जो आपका नॉन फाइलर है यानी कि फाइलर है सॉरी, उसका माहाना का मुनाफा फिर रह जाएगा 1,459 रुपए तकरीबन। ठीक है। नॉन फाइलर का 30% टैक्स कटेगा, वो कटौती की रकम बनेगी आपकी 6,180 रुपया। उसके बाद नॉन फाइलर का 1 साल का मुनाफा बनेगा 14,420 रुपए। नॉन फाइलर का 1 माह का मुनाफा उसे मिलेगा 1 लाख की इन्वेस्टमेंट के ऊपर 1,202 रुपए। ज़कात की कटौती होगी 2,500 रुपया 1 लाख के ऊपर। ठीक हो गया। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, फर्ज करें आप 5 लाख की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 5 लाख की इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको 20.60% प्रॉफिट रेट मिलेगा। तो आपका जो सालाना मुनाफा है वो कितना बनेगा 1,03,000 रुपया आपको सालाना मुनाफा मिलेगा।
ماہانہ منافع آپ کا 5 لاکھ کے اوپر بنے گا 8,583. یہ آپ کا اوریجنل ماہانہ اور سالانہ منافع ہے. اب فرض کریں آپ فائلر ہیں تو 15% ٹیکس کٹے گا. وہ ٹیکس کی کٹوتے کی رقم بنے گی آپ کی 15% 15,450 روپے. باقی فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 87,550 روپے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو فائلر ہے اس کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 7,296 روپے. اس کے بعد نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا. وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی، وہ بنے گی 30,900 روپیہ. اس کے بعد نان فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 72,100 روپیہ. نان فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 6,008 روپے اگر آپ 5 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں تو 25. اب یہاں پر دیکھیں جو آپ کا 5 لاکھ کے اوپر زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی 12,500 روپے آپ کی زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی. ٹھیک ہے. اس کے بعد فرض کریں آپ 10 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو 10 لاکھ کی انویسٹ کے اوپر آپ کو 20.60% پروفٹ ریٹ ملے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو آپ کا سال کا منافع بنے گا وہ بنے گا 2,06,000 روپیہ. ماہانہ منافع آپ کا بنے گا تقریباً 17,167 روپے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کا نان فائلر کا 15% ٹیکس کٹے گا. وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 15% 30,900 روپیہ. اس کے بعد فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 1,75,100 روپیہ اگر آپ 10 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں تو. اس کے بعد اگر فائلر کا جو ہے ماہانہ کا منافع ملے گا آپ کو 14,592 روپے. نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا. وہ نان فائلر کی ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کے تقریباً 61,800 روپیہ. نان فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 1,44,200 روپیہ. نان فائلر کا ماہانہ کا منافع بنے گا 12,017 روپے. اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کے تقریباً 25,000 روپیہ تقریباً 10 لاکھ کے اوپر. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے آپ کی 50 لاکھ کے اوپر اگر فرض کریں آپ انویسٹ کرتے ہیں تو 50 لاکھ کی انویسٹ کے اوپر آپ کو پروفٹ ملے گا 20.60. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو آپ کا سال کا منافع بنے گا وہ بنے گا 10,30,000 روپیہ. اس کے بعد ماہانہ منافع آپ کا 50 لاکھ کے اوپر بنے گا 85,833 روپے. اس کے بعد جو ہے آپ کا فائلر کا ٹیکس کٹے گا 15%. وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 15% 1,54,500 روپیہ. اس کے بعد جو ہے آپ کا فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 50 لاکھ کے اوپر 8,75,500 روپیہ. اس کے بعد جو ہے آپ کا فائلر اس کا 15% ٹیکس کٹنے کے بعد فائلر کا منافع بنے گا 72,958 روپے ایک ماہ کا 50 لاکھ کے اوپر. اس کے بعد جو ہے نان فائلر 30% ٹیکس کٹے گا. وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی تقریباً 3,09,000 روپے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے آپ کا فائلر اس کا نان فائلر اس کا ایک سال کا منافع بنے گا 7,21,000 روپے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے آپ کا نان فائلر اس کا ماہانہ کا منافع بنے گا 60,083 روپے. اس کے بعد جو آپ کی زکوٰۃ کٹے گی ایک سال کے بعد 1,25,000 روپے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پر دیکھیں اب فرض کریں آپ 1 کروڑ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر آپ کو 20.60% سیم پروفٹ ملے گا. اس کے بعد جو آپ کا سال کا منافع بنے گا وہ بنے گا 20,60,000 روپیہ. ایک ماہ کا منافع بنے گا اوریجنل 1,71,667 روپے. اس کے بعد جو آپ کا فائلر ہے اس کا 15% ٹیکس کٹے گا. وہ کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کے تقریباً بنے گی 3,09,000 روپیہ. اس کے بعد جو فائلر ہے اس کا ایک سال کا منافع بنے گا 17,51,000 روپیہ. اس کے بعد جو آپ کا فائلر ہے اس کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 1,45,917 روپے. نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا. وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی تقریباً 6,18,000 روپیہ. اس کے بعد جو ہے نان فائلر اس کا ایک سال کا منافع بنے گا 14,42,000 روپیہ. اس کے بعد نان فائلر کا ماہانہ کا منافع بنے گا 1,20,167 روپے. اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 2.5% تقریباً بنے گا 2.5 لاکھ روپیہ اگر آپ 1 کروڑ کی انویسٹ کرتے ہیں تو. ٹھیک ہے. یہ میں نے آپ کو مختلف ویلیوز لے کر میں نے آپ کو اوریجنل سالانہ ماہانہ منافع بتایا. پھر میں نے فائلر کا کتنا ٹیکس کٹے گا کتنے پیسوں کے اوپر. پھر فائلر کا ماہانہ کا منافع بتایا. اسی طرح نان فائلر کا بتایا آپ کو میں نے. پھر میں نے آپ کو اس اکاؤنٹ کے بینیفٹ فیچر بتایا اور ساتھ آپ کو پروفٹ بتایا کہ جو کہ جولائی کے اندر چینج ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی مجھے کمنٹ تک میں بتائیں. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل بینک پروفٹ کو سبسکرائب کر لیں. بیل آئیکن کو لازم پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی اچھی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے میں ضرور دیں. شکریہ. ٹل دین اللہ حافظ.